अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर रियाज बलोच एडवोकेट विद यू के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आपको इल्म होगा, यकीनन इल्म होगा, इल्म होना चाहिए कि दुनिया भर के अंदर गवर्नेंस के इश्यूज़ कैसे होते हैं, हुकूमतें कैसे चलाई जाती हैं, पार्लियामेंट कैसे चलता है, अदलिया कैसे चलता है, स्टेट के जो दीगर आर्गन्स हैं वो किस तरह जो है सोसाइटी में एग्जिस्ट कर रहे होते हैं, और उनका जो इमेज है वो इमेज जो मुआशरा है उसके अंदर उनका इमेज क्या है। अगर इमेज अच्छा होता है तो रियासत मजबूत होती है, रियासत मुस्तहकम होती है, और रियासत के जो तमाम काम हैं वो काम खुश असलूबी से होते हैं। इस पे आज डिबेट नहीं कर रहे कि बुनियादी तौर पे रियासत के दो स्कूल ऑफ थाट हैं। एक स्कूल ऑफ थाट जो है वो ये समझता है कि जो रियासत का काम एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट के ज़रिए, एक समाजी मुआहदे के ज़रिए जो है वो मुआशरे और जो रियासत के जो अदारे हैं उनके दरमियान एक मुआहदा होता है। इस मुआहदे के फ़रीक दो होते हैं और एक दूसरे के जो लिए वो काम कर रहे होते हैं। मुख्तसर तरीन जो आप अगर इसकी वजाहत है तो वो इस तरह से है। और दूसरा स्कूल ऑफ थाट ये समझता है कि बुनियादी तौर पे जो रियासत है वो एक जबर का टूल है, एक जबर का औजार है जो बालादस्त तबके के पास होता है, और निचले तबके या किसानों, मज़दूरों और जो कुचले हुए लोग हैं उन पे जो है वो उस टूल के ज़रिए हुक्मरानी करके बुनियादी तौर पे मुआशी जो फ़ायदे हैं वो हासिल करते हैं, और उस टूल को इस्तेमाल करके दबाते हैं निचले तबकों को। अब ये दो स्कूल ऑफ थाट जो प्रिवेल कर रहे हैं इस दुनिया के अंदर। अभी हतमी तौर पे ये फैसला नहीं हुआ कि कौन सा स्कूल ऑफ थाट जो है वो जो है वो हतमी एक रूप में जो है ना मुआशरा कबूल करेगा और कुछ कौन से को रिजेक्ट करेगा। ये एक एकेडमिक, एक थ्योरेटिकल एक लड़ाई है जो किताबों में और एनालिसिस में और आर्टिकल्स में, स्पीचेस में, सेमिनार्स में, गर्ज के हर उस जगह पे जहाँ पे इसके सुनने वाले होते हैं या सुनाने वाले होते हैं ये चल रहा होता है। आज हम इस पे बात नहीं करते। आज हम ये बात करते हैं कि यूरोप के अंदर आप जैसे जानते हैं कि यूरोप में जमहूरियत एक पॉलिटिकल सिस्टम के तौर पे इवॉल्व हुआ है, इमर्ज हुआ है इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के बाद। 250-300 साल से ये सिस्टम जो है डेमोक्रेटिक सिस्टम, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी और इस तरह की जो है जो है वो वोट और की बुनियाद पर बालग हक़ बालग रायदही की बुनियाद पर ये चल रहा होता है, और हुकूमतें मुंतखब होती हैं और हुकूमतें ये करार देती हैं कि चूँकि हम मुंतखब हैं लिहाजा आवाम का हमारे ऊपर एतमाद है और हमें कानून साजी करने का अख्तियार है, हमें पॉलिसीज़ बनाने का अख्तियार है, हमें गवर्न करने का अख्तियार है। तो पिछले साल 2022 में एक सर्वे कंडक्ट हुआ, और सर्वे कंडक्ट किया गैलप इंटरनेशनल ने। एक इंटरनेशनल यूके बेस्ड तहकीकी इदारा है जिसकी बड़ी रेपुटेशन है दुनिया भर के सर्वेज में। उसने मतलब एक सर्वे किया है कि यूरोप के लोग क्या सोचते हैं अपने हुकूमतों के बारे में। तो 43% लोगों ने अपने अदालती निज़ाम पे, अपने पार्लिमानी निज़ाम पे, अपने जो है वो हुकूमती निज़ाम पे, अपने एग्जेक्टिव पे, इन सब पे जनाब 43% लोगों ने अदम एतमाद का इजहार किया। उन्होंने ये कहा कि वो
یہ جو ہے کوئی مناسب پرفارمنس ان کی نہیں ہے، کوئی ٹھیک پرفارمنس نہیں ہے، اور یہ جو 43% فگر ہے ایک طرح سے بہت ہی خوفناک فگر ہے۔ آج سے پہلے کبھی بھی اتنے بڑے پیمانے پہ لوگوں نے اس انداز سے سوچا ہی نہیں تھا۔ تو اب اس کے کیا نتائج نکل سکتے ہیں؟ آیا یورپ کے اندر جو انڈسٹریل ریولوشن کے بعد، جمہوری انقلابات کے بعد کسی نئے روپ میں لوگ سامنے آئیں گے؟ فی الوقت تو جو پوزیشن ہے، اس وقت جو پوزیشن ہے، وہ پوزیشن بالکل کلیئر ہے۔ یہ جو فار رائٹ کی جو پارٹیاں ہیں، جو انتہا پسند پارٹیاں ہیں، ان کو پولیٹیکل سپورٹ مل رہی ہے، ان کو لوگ منتخب کر رہے ہیں، یا لوگ جو ہے ان کو زیادہ تعداد میں ووٹ دے رہے ہیں۔ اور کیا یہ عارضی فنامنن ہے یا یہ مستقل شکل اختیار کر جائے گا اور یورپ ایک دفعہ دوبارہ جو ہے وہ ہٹلری یورپ اور موسولونی یورپ کے جو ہے روپ میں سامنے آئے گا؟ یہ ابھی طے کرنا اور ابھی سمجھنا باقی ہے، اس میں ابھی وقت لگے گا ان چیزوں کو سمجھنے کے لیے۔ تو اس وقت جو ہے وہ ہم صرف تشویش کو شیئر کرنا چاہتے ہیں۔ اور پھر دوسرے طرف سے بی بی سی کی رپورٹ ہے، بی بی سی کی رپورٹ یہ ہے کہ نسل پرستی بڑھ رہی ہے یورپ کے اندر بہت زیادہ، اور جس کی وجہ سے فار پارٹیاں جو ہے نا بڑھ رہی ہیں، اور امیگریشن قوانین کو سخت کرنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ ایشیائی لوگوں کی جو آمد ہے اس کے خلاف ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ یورپ کے کلچر کو جو ہے وہ ختم کر رہے ہیں، یہ ایشیائی آ کے تو ان کے جابس پہ کنٹرول کر رہے ہیں، اور یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ کر رہے ہیں۔ اور خاص طور پہ جو ہے جو ایشیا کے جو لوگ ہیں، اور اس میں پھر جو مسلم کمیونٹی ہے، وہ پھر ظاہر ہے وہاں جا کے اپنی جو ہے تبلیغ بھی کرتے ہیں اور ساری چیزیں کرتے ہیں، تو اس سے جو ہے نا یورپین بہت نالاں ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو اب ایشائیوں کو روکنا چاہیے۔ وہ ایشائیوں کا مطلب یہ ہے کہ اس میں بنگلہ دیش بھی شامل ہے، اس میں ہندوستان بھی شامل ہے، پاکستان بھی شامل ہے، اور بہت سارے ممالک شامل ہیں۔ تو صورتحال بہت خطرناک نہج کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اب اس کا جو کنٹرول ہے وہ کسی خواہش کے نتیجے میں، کسی ارادے کے نتیجے میں، کسی قانون سازی کے نتیجے میں ممکن نہیں ہے۔ اس کے جو سوشل سائنسز ہے، جو اس کے سوسائٹی کے ڈائنامکس ہیں، اس کو سمجھنا پڑے گا۔ ظاہر ہے جب معیشت کے اندر عام لوگ جو ہے نا خود کو کمزور پائیں گے، جب معیشت کے اندر اپنی جگہ محسوس نہیں کریں گے، جب صحت کے، تعلیم کے مواقع کم ہوں گے، تو فوری طور پہ ان کا رد عمل ظاہر ہے ان لوگوں کو، اور ہر جگہ پہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ ان لوگوں پہ کے خلاف آئے گا جو کہ وہاں پہ امیگرنٹس ہیں۔ اور لیکن یہ کوئی مستقل حل نہیں ہے اس چیز کا۔ مستقل حل تو ایک اسٹرگل ہے، سیاسی جدوجہد ہے، ایک معاشی جدوجہد ہے، اور جو وہاں پہ جو ایک سرمایہ دارانہ نظام نے جو ایک فارمیٹ بنایا ہے، اس فارمیٹ کو ختم کر کے ایک سوشل جسٹس کی بنیاد پر، ایک سماجی انصاف پر بنیاد پر معاشی نظام کی تشکیل کی ضرورت ہے۔ اور وہ معاشی نظام تشکیل ہوگا تو یہ فروعی قسم کے اختلافات، فروعی قسم کے تحفظات، فروعی قسم کے جو ہے وہ جو تضادات ہیں وہ ختم ہو سکتے ہیں۔ آج کے ویڈیو میں اتنا، اگلے کسی ویلاگ میں کسی نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، بہت شکریہ۔